हमारे नेक मोमेंट चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। माफ करना मेरे नबी को बड़ा ही पसंद है। क्या करना? बोल के बताएं। बोल। नबी पाक को बड़ा। आप भी माफ कर देते हैं ना जी? हमारे यहां माफी नहीं होती, सुलह हो जाती है। चौधरी साहब प्रेशर पाया, सुलह कर लो, कहने चलो हूं चौधरी दी किवें मोड़िए, सुलह कर लेने, फिर जो काबू आएगा वेखी जाएगी। तो ये माफी नहीं होती। ये क्या होता है? आप जब किसी को माफ करते हैं तो आपका कद ऊंचा होता है। एक पते की बात लिखी है मेरे आला हजरत ने, उसे पल्ले से बांध लो। आला हजरत फरमाते हैं बदला लेने वाला परेशान रहता है और माफ करने वाले को अल्लाह सुकून अता फरमा देता है। माफ करने वाले को अल्लाह, अगर सुकून चाहते हो तो माफ करना सीखो, दरगुजर करो। दरगुजर हुजूर की पसंद है। नबी पाक माफ करने को बड़ा पसंद करते। लंबी चौड़ी बात दिल में बसा के रखना, बुग़्ज़ पालना, किसी के खिलाफ प्लानिंग करना, ये हुजूर को पसंद। नबी पाक एक जंग से वापस आ रहे थे, तलवार मुबारक हाथ में थी, तो एक जगह हुजूर का आराम करने को दिल चाहा। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तलवार दरख्त से लटकाई, हुजूर आराम करने लगे। बाकी सहाबा दूर दूर आराम कर रहे थे। गौस बिन हारिस नाम का एक शख्स था, बुखारी में मौजूद है, काफिर था। उसने हुजूर को आराम करते देखा, हालांकि नबी पाक फरमाते मेरी आंखें बंद होती हैं, दिल मेरा जागता रहता है। उसने देखा हुजूर अलैहिस्सलाम की तलवार लटक रही है, तो आके तलवार उतारी। जब तलवार उतारी तो हुजूर की आंख खुली, कोई बेचैनी नहीं। अल्लाह के हबीब इत्मीनान से आराम कर रहे। कहने लगा ए मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला, सब कहिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ए मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब आपको मुझसे कौन बचाएगा? कौन बचाएगा? मेरे महबूब का तवक्कुल देके, भरोसा देके, यकीन देके हुजूर उठ के बैठ गए, दस्तार मुबारक को सीधा किया, फरमाने लगे मुझे मेरा रब बचाएगा, मुझे मेरा रब बचाएगा। जब आपकी जुबान से ये लफ्ज निकले तो वो कांपने लग गया, काफर कांपा, उसके हाथों से तलवार गिर गई। अल्लाह के महबूब ने उठ के तलवार पकड़ ली, फरमाने लगे मुझे तो मेरे रब ने बचा लिया है, अब तू बता तुझे कौन बचाएगा? मुझे मेरे रब ने। अच्छा अब ये बताएं, आपके हमारे काबू बंदा आ जाए जो इस तरह हमला करने आए, तो हम क्या हाल करते हैं? बोले। यहां तो बाद में पता चलता है कि बेचारा चोर नहीं था, लेकिन लोगों ने मार मार के मार डाला, बाद में पता लगता है। गौर करना, गौर। इन रवायतों को सिर्फ सुन के ना गुजर जाया करो, इसका पस मंजर समझिए। बंदा कत्ल करने आया है, अब उसकी तलवार काबू आई, हुजूर ने फरमाया तेरे साथ क्या करूं? मुझे तो अल्लाह ने बचा लिया। उसने गर्दन झुकाई, मतलब यह था कि जो दिल करे करे। तो महबूब अलैहिस्सलाम मुस्कुराए, फरमाने लगे जा मैंने तुझे माफ किया। चलो इंज ही दुआ कर लो, असी छोटे भरा ही माफ करना सीख जाइए। चलो कोई सस सौरा नूह ही माफी दे चढ़े, कोई नो ही सास सौरे ਨੂੰ माफ कर चढ़े, कहीं तो माफी मिले, कहीं तो जान छूट जाए। कोई किसी को माफ करे, खामद बीवी को कर दे। चलो बीवी शायद भी बड़ी दुखी है, अब तो हर बीवी दुखी है इल्ला माशाअल्लाह, वही कहीं माफी दे दे। खुदारा माफ करना सीखो। इतना बुग़्ज़ अंदर भरा है, सालों बीत गए, रिश्तेदार एक दूसरे से मिल नहीं रहे, माफी नहीं दे रहे। फरमाया जा तुझे माफ किया। वो शख्स जाने लगा तो अगले लफ्ज काजी अय्याज मालकी ने शिफा शरीफ में लिखे। जब जाने लगा तो हुजूर ने आवाज दी, वापस आया। महबूब फरमाने लगे यार तू इतनी दूर से चल के आया है, मेरा तरीका नहीं मेहमान को खाली भेजने का, लेकिन अब यहां सफर में मैं तुझे क्या दूं, तो इस तरह कर, ये तलवार मेरी तोहफे में ले जा, करके दिखा ना तू भी ऐसे। तू हुजूर की गुलामी का दावा नहीं करता। यहां तो पूरी पूरी मिल्लत का नुकसान हो गया, पर दीनदार कहलाने वालों ने एक दूसरे को माफ नहीं किया। यहां तो नजरिए और जमातें दांव पे लग गई, लेकिन दीनदार कहलाने वाले एक दूसरे को माफ ना कर सके। अल्लाह जाने वो क्या ऐसी बातें थी जो रह गई सीनों में, बस्तियां उजड़ गई पर हम माफ ना कर सके, चंद बातें ना दिलों से निकाल पाए। एक नजरिए के लोग एक जगह इकट्ठे बैठने के काबिल ना रहे, जा तलवार ले जा। वो शख्स कहता है 2 मिनट में तलवार लेके आगे बढ़ा, पर मेरे अंदर से आवाज आई, और यार जिसका इतना बड़ा हौसला हो, जो इतना माफ करना जाने, वो भी कभी झूठा हो सकता है। तो मैं तलवार लेके कत्ल करने आया था, तोहफा लेके जा रहा था, वापस आया
میں نے کہا محبوبہ ساری دنیا جھوٹ بولتی ہے، جو معاف کرنے کی ادا تیری ہے وہ بتاتی ہے کہ تو اللہ کا سچا رسول ہے۔ کلمہ پڑھ گئے وہ شخص، معافی نہیں کرتے، درگزر والا کھاتا ہی کوئی نہیں۔ ایک صاحب کہنے لگے جی باقی تو ساری باتیں اچھی ہیں، فلاں مولوی صاحب کی ایک عادت نہیں مجھے پسند، تو میں کہا چل ایک دی معافی بھی دے چھڑی دیے، ایک نہ پسند ہوئے تو ایک دی، لیکن تو 99 نہیں ویکھیاں، تو ایک ویکھ لی جڑی نا پسند سی، ایک دی تو چلو معافی ملنی چاہیے، انسان ہے۔ ویسے میرا تو خیال ہے کہ کوئی بندہ 55% ٹھیک ہو تو اس کی تعریف کرنی چاہیے۔ جی میں آپ کو صحیح بات بول، کتنے فیصد ہے بول کے بتائیں، اسی کتنے فیصد صحیح ہے؟ تو پھر کم از کم جو 55% صحیح ہے اسے تو صحیح مان لو۔ اپنا اگر حال 5% ہے تو جو 55% ٹھیک ہے اسے تو صحیح مان لو۔ چلو چھوڑو 45% بھی اگر غلط ہے تو پھر بھی زیادہ پرسنٹ تو ٹھیک ہی ہے نا، معاف کریں۔ حبار بن اسود، اس نے حضور کی بیٹی کو شہید کیا تھا۔ بیٹیاں بڑی پیاری ہوتی ہیں، یہ بیٹی جو ہوتی ہے نا یہ دل کا سکون ہوتی ہے، بڑی پیاری، اور بیٹیوں کا سکھ انسان کو جوان کرتا ہے، ان کا دکھ بندے کو بوڑھا کر دیتا ہے۔ حبار بن اسود نے نبی پاک کی بڑی شہزادی، حضور کی چاروں بیٹیوں نے دین کے لیے بڑی قربانیاں دی ہیں۔ ہمارا تو پراپوگنڈا ہے نا، جدھر دنیا چل گئی بہرحال اس میں کوئی شک نہیں کہ عظمت زیادہ سیدہ فاطمہ کی ہے، پیار زیادہ حضرت فاطمہ سے کیا گیا ہے، لیکن حضور کی بیٹیاں کتنی ہیں بولے؟ ہمارے ہاں بس وہ نقیب بھی کہتا ہے اور میں پڑھن لگا حضرت فاطمہ دی منقبت، تو میں کہ پہلیاں تیناں بھی پڑھا پہلا، میں مولا علی کی منقبت پڑھنے لگا ہوں۔ حضرت علی کا بغض کفر ہے، نفاق ہے، ان کا پیار ایمان ہے، پر باقی 3 کی بھی شان بیان کرنا وہ کوئی نہیں تو انہوں دی کسے نوں بھی، ادھر کیوں نہیں جاتے؟ بیاں ہو کس زبان سے مرتبہ صدیق اکبر کا، کہ محبوب خدا محبوب ہے صدیق اکبر کا، لٹایا راہ حق میں گھر کئی بار اس محبت سے، کہ لٹ لٹ کر حسن گھر بن گیا صدیق اکبر کا۔ کیوں نہیں آتی؟ بڑی بیٹی تھی سیدہ زینب، بڑی شہزادی، مکے سے مدینے آ رہی تھی، گھوڑے پہ بیٹھی تھی، پیٹ میں بچہ تھا۔ حبار بن اسود نے گھوڑے کو کچھ چیز لگا دی، چبو دی، گھوڑا تیز دوڑا، میرے محبوب کی بڑی شہزادی گھوڑے سے گری، پیٹ میں بچہ تھا، تکلیف ہوئی، کتنے مہینے بیمار رہی، حمل بھی ضائع ہوا، اور سیدہ زینب وصال بھی کر گئی۔ جب ان کا انتقال ہوا تو روایت حضرت ابو ہریرہ کی موجود ہے، فرماتے میں نے حضور کی ساری داڑھی کو آنسوؤں سے بھرے ہوئے دیکھا۔ محبوب پریشان ہوئے ان کے وصال، دکھ ہوا حضور۔ وہ قاتل حبار بن اسود فتح مکہ کے موقع پر چہرے پر نقاب پہن کے آ گیا، اور حضور کے سامنے کھڑے ہو کے کہنے لگا یا رسول اللہ، کو بہت بڑا دشمن بھی آئے تو معاف کر دیتے ہو، بہت بڑا دشمن بھی۔ میرے نبی پاک نے فرمایا حبار چہرے سے کپڑا ہٹا، بیٹیاں بھولا نہیں کرتی، پر تو کلمہ پڑھ میں تجھے بھی معاف کرنے کو تیار۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، پریس دا بیل آئیکن اینڈ شیئر۔